था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। दौलत, मेहनत, इज़्ज़त तमाम आपके करीब, हाथों में, आपके पास। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मिस लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाज़िर हैं आप लोगों के साथ। और ये जो है मैं आपको 4 ऐसे बुर्ज बताऊंगी जिनके लिए ये अगला एक हफ़्ता फाइनेंशियल सक्सेस है, पैसों में सक्सेस है। उम्मीद है कि आप लोगों ने जो इन्वेस्टमेंट की है, आप लोगों ने जहाँ सोचा था कि यहाँ से हमें पेमेंट मिलेगी, ये मेहनत हमने जो की है, जो आपने घर बनाया, जो आपने इन्वेस्टमेंट की, आपने फैक्ट्री में पैसा लगाया, वो पैसा आपको अल्लाह अपनी रब्बुल इज़्ज़त अपने इज़्न से इस हफ़्ते में बिल्कुल क्लियरली आपके सामने आ जाएगा। और आपकी वो जो परेशानियाँ हैं, मैं ख़ुद भी हूँ, बिजली के बिल, फलाना, ये वो, एंड ऑफ द मंथ भी इतना ही टफ़ होता है जितना बिगिनिंग ऑफ द मंथ होता है। जब आपने किराया देना होता है, आपने मासी की पेमेंट करनी होती है, आपने अपने सब चीज़ों के बिल देने होते हैं, बच्चों की स्कूलों की फ़ीसें होती हैं, ड्राइवर को पे करते हैं, जिनके घरों में ड्राइवर हैं, काम वाले हैं, उनको उनकी पेमेंट्स होती हैं। इसी तरह से ये 4 बुरूज जिनके लिए कि ये अगला हफ़्ता बहुत बेहतरीन रहेगा, वो है, उनमें सबसे पहला घर है लियो का। लियोज़ बड़े मेहनती होते हैं, लियोज़ लीडर होते हैं, लियोज़ औरों को लेकर साथ चलते हैं, साथ नहीं पीछे। ज़रा से इनमें ईगो होता है, ईगोइस्टिकल होते हैं। लीडरशिप क्वालिटी जिसमें होगी वो ईगोइस्टिकल ज़रूर होगा। ये अपने को सबसे आगे रखते हैं, फ्रंट लाइन पे रखते हैं। गोली भी सबसे पहले खाने को यही तैयार होते हैं। मगर हम यहाँ गोली की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर हमारा फोकस है उस पे जो कि आपकी फ़ाइनेंशियल चीज़ों को बेहतरीन करेगा। अब मैंने जैसे कि आपको कहा कि बहुत ज़्यादा लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, तो इनको फ़ोकस बहुत आसानी से करना आता है। इन्होंने एक एम बनाया होता है कि जी हमने इतना हासिल करना है, हमने यहाँ तक जाना है, हमने ये काम करना है, हमें इसमें मेहनत से या इसमें जस्तजू से या इसमें इन्वेस्टमेंट से हमें फ़ाइनेंशियल सक्सेस होगी। इनके प्लान्स बहुत अच्छे होते हैं और ये बहुत कंट्रोलिंग भी होते हैं। ये अपने इर्द-गिर्द के लोगों को तो कंट्रोल करते ही करते हैं। इनका दिल चाहता है कि ये मार्केट्स को भी कंट्रोल करें। ऐसा ज़रा होता कम है, लेकिन फिर भी आप ये सोच के कि वेदर के हिसाब से, मौसम के हिसाब से, मार्केट में क्या चल रहा है, आप एक अच्छी इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आप फोरसाइटेड कहते हैं इसको। आगे का 6 महीने का प्लान बनाना, 3 महीने का प्लान बनाना। फॉर एग्ज़ाम्पल इस वक्त सब पूरी दुनिया में पाकिस्तान से आम एक्सपोर्ट हो रहे हैं। अगर ये सोचते हैं कि जी ये बेहतरीन टाइम है, मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, तो मैं आमों को एक्सपोर्ट करूँ। और भी बहुत अच्छे फ्रूट हैं, किसी चीज़ में भी उठा सकते हैं कदम। सिर्फ़ एक मैंने यहाँ गुजारिश करनी है लियो वालों से, वो ये है, किसी का हक़ ना मार के ये करें, किसी को अंडर पे करके ना करें, किसी की चीज़ की बोली कम लगा के ना करें। कोशिश करें कि आप उसको सही उजरत दें या सही पैसा दें जो उसकी माल की का बनता है, और उसी में आपकी सक्सेस है। जहाँ ऑनेस्टी नहीं है, जहाँ आपका ये ख़्याल दिल में नहीं है कि जी मैंने इस शख्स को पूरे पैसे देने हैं जितना कि इसने मेहनत की है और ये चीज़, इसका फल मैं भी खाऊंगा। मिडल मैन भी होते हैं, गाड़ियों के भी होते हैं, आपको पता है सबसे ज़्यादा पैसा प्रॉपर्टी में है इस वक्त, प्रॉपर्टी के भी होते हैं। तो ये तमाम लोग जो हैं, जो लियो स्टार्स हैं, इनको अपने इस अगले हफ़्ते को बहुत यूटिलाइज़ करना चाहिए। और इन्होंने जो इन्वेस्टमेंट करी है वो इनको रंग लाएगी, वो इनको इंशाल्लाह इनके लिए नए दौलत के, फाइनेंशियल हेल्प के रास्ते भी खोलेगी। उसके बाद आ जाते हैं जी सैजिटेरियंस। सैजिटेरियंस बहुत समझदार लोग होते हैं, बड़े सोच समझ के अखराजात करते हैं, अपने अखराजात को कंट्रोल करते हैं। और ये जो होते हैं, इनके इस वक्त जो हाउस है उसमें जुपिटर एंटर हो गया, और वीनस भी। वीनस हुस्न, खूबसूरती, जुपिटर बादशाह था, कामयाबी, सूरज की तरह का एक मुकम्मल ऐसा स्टार है जो कि आपको सक्सेस देता है आपके कामों में। और ये जो दोनों हैं, जुपिटर एंड वेनस, इनके घर में इस वक्त दाखिल हो गए हैं और ये इनको फाइनेंशियल सक्सेस देंगे। और इनको इस वक्त बाइंग एंड सेलिंग, प्रॉपर्टी की हो, लैंड की हो, इन्वेस्टमेंट हो, तमाम चीज़ों में जो भी काम करेंगे, हाथ डालेंगे। वो कहते हैं ना, मट्टी को हाथ लगाया तो सोना बन गया।
بعض ایسا ٹائم ہوتا ہے آپ کی زندگی میں جب آپ سونے کو ہاتھ لگاتے ہیں مٹی بن جاتی ہے. سو بی ویری کیئرفل. میں ہمیشہ ہر ایک کو کہتی ہوں بہت کیئر کریں, بہت دیکھ بھال کے کریں انویسٹمنٹ, لیکن یہ آپ کے لیے صحیح وقت ہے انویسٹمنٹ کرنے کا. آپ کے لیے رزق کے, روزی کے اور دولت کے دروازے کھل رہے ہیں. اس سے اگلا ہے لیبرا. لیبراز پہ آج کل ذرا تھوڑی سی سختی آئی ہوئی, فائنینشیل کریکس میں چل رہے ہیں. میری بیٹی بھی لیبرا ہے, اس کی بھی جاب نہیں ہے آج کل, لیکن یہ اگلا ہفتہ آپ کو ایک بہت زیادہ منافع دار ہفتہ نظر آئے گا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے جو اندر سرٹن انہیریٹری آپ کے ریالٹیز ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو انہیریٹنس میں بھی ملتی ہیں. آپ کو اپنے آبائی رشتہ داروں سے, ماں باپ سے, بہن بھائیوں سے آپ کو کچھ مل سکتا ہے. مانیٹری گین, فائنینشیل فائدہ آپ کو ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ دروازہ جو آپ کے لیے اس وقت کھلا ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ دروازہ ہے. اس سے پلیز ضرور فائدہ اٹھائیں. بٹ آپ کے لیے ایک بات میں بتا دوں, بہت رسک کا اور روزی کا اور دولت کا راستہ کھل رہا ہے, مگر بہت احتیاط سمجھ سے پوچھ کے انویسٹمنٹ کرنی ہے آپ نے. انشاءاللہ لیبرنس کے لیے بھی بہت اچھا وقت آ رہا ہے یہ اگلا ہفتہ, بیٹر انویسٹمنٹ اینڈ بیٹر ریٹرنس کی ہے. اب میرے جیسے ایک سچویشن ہے کہ میں نے ایک دکان سٹارٹ کی تھی اور وہ دکان میں نے ختم کر دی. اب میرا سامان سارا پھنس گیا ہے. سو ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ یہ اگلا ہفتہ میرے ریٹرنس کا ٹائم ہو, میرا سامان بک جائے اور مجھے اللہ تعالیٰ مجھے میرا لاس ہے اس کو کور کر دے. بعض دفعہ آپ کے لاسز کو کور کرنا بھی فائنینشلی آپ کو اسٹرینتھن کرتا ہے. ظاہری بات ہے ایک پیسہ آپ نے لگا لیا ہے, آپ سمجھ رہے ہیں خدا نخواستہ وہ گٹر میں چلا گیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ جب آپ کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اور آپ پر رحمت طاری کر دیتے ہیں, آپ کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں, تو پھر آپ کی طرف آنے والی دولت کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. آخری چوتھا گھر جس کے لیے کہ یہ وقت بہت اچھا ہے وہ ہے کینسر. کینسر جو ہوتے ہیں یہ بڑے پیسو ہے, ان کی انکم پیسو انکم ہوتی ہے. یہ اکثر جو ہوتے ہیں نا, معذرت کے ساتھ ایک ورڈ آ رہا ہے مائنڈ میں بٹ میں نہیں بولوں گی. دیکھیں یہ اللہ کی دین ہے, اللہ کسی کو کس طرح سے گدھا گاڑی چلا کر بھی پیسہ دیتا ہے, اور اللہ جو ہے کسی کو گھر بیٹھے بھی دولت دے دیتا ہے. کل میں نے ایک بہت مزے کا لطیفہ پڑھا, آئی ڈونٹ نو یہاں ریلیونٹ ہے یا نہیں ہے, مگر معذرت کے ساتھ پیسو انکم کے اوپر میں یہ بتاؤں, کل کسی نے میرے ساتھ شیئر کیا ایک کہ اب مجھے کل میں نے اپنے بائک میں پیٹرول ڈالا تو مجھے سمجھ آیا کہ دجال گدھے پہ کیوں آ رہا ہے, کیونکہ پیٹرول کی پرائس اتنی بڑھ گئی ہے کہ لوگ اب بائک بھی نہیں افورڈ کر سک رہے. بٹ پھر بھی آپ دیکھیں اگر آپ باہر نکلیں اور سڑک پر جائیں تو آپ حیران رہ جائیں کہ اس قدر بے تحاشا کی ٹریفک ہے. سو بات یہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں پیسہ نہیں ہے, بات یہ نہیں ہے کہ یہاں غربت ہے, صرف بات یہ ہے کہ غلط جگہ پہ پیسہ گول گھوم رہا ہے. چند علاقوں میں, چند لوگوں میں, چند چیزوں کے اندر پیسہ گول گھوم رہا ہے. مگر یہ ٹائم کینسیرینس کے لیے کوئی ایسی انویسٹمنٹ کرنے کا ہے جیسے گھر بنا لیں آپ, اس کا کرایہ آئے, حلال ہے بالکل, جائز ہے بالکل. اور ایسا بھی ہے کہ اگر آپ کوئی زمین خرید کے رکھ لیں, آپ کو اس میں انویسٹمنٹ میں فائدہ, آپ کو کوئی آپشن مل رہی ہے, آپ ضرور یہ دیکھ لیں, آپ کر لیں, تاکہ آپ کے لیے ایک اور انکم کا اللہ راستہ کھول دیں. کینسیرینز ویسے تو بہت سمجھدار ہیں, عقل مند ہیں, مگر میں ہمیشہ ہر سٹار کے ہر ریڈنگ کے بعد یہ ضرور کہتی ہوں, عقل, سوچ, سمجھ اور مشورے کے بغیر کوئی قدم نہ اٹھائیں اور کوئی کام نہ کریں, تاکہ لوگ جو ہے نا وہ آپ سے آئندہ پوچھنے آئیں کہ یار تم نے اس سے بڑی اچھی انویسٹمنٹ کی تھی, تمہیں کہاں سے پتہ چلا تھا. ان کو کہیے گا میں سالہ رخ نے بتایا تھا. مذاق کر رہی ہوں. پلیز اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا, سب کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیے, اور اللہ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے اور سب کے لیے اچھائیاں کرے. تھینک یو.